ऊंट और हजरत अली का वाकया। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी नेटवर्क और मैं हूं मोहम्मद इरफान, झारखंड। आज की वीडियो में दो शख्स और एक ऊंट का वाकया आपके सामने रखने जा रहे हैं। मौला अली का इंसाफ और ऊंट का दिल दहला देने वाला वाकया। प्यारे दोस्तों, एक वक्त की बात है कि दो शख्स एक ऊंट को लेकर लड़ाई कर रहे थे। एक शख्स ऊंट को अपना बता रहा था तो दूसरा शख्स उसको अपना बता रहा था। अब दो शख्स वहां पर मौजूद थे। ऊंट थी एक ऊंट और दो शख्स, दोनों ही ऊंट को अपना बता रहे थे। अब उस ऊंट पर अपना होने का दावा कर रहे थे। यानी दोस्तों, कहीं ना कहीं एक शख्स झूठ बोल रहा था तो एक शख्स सच्चा था। एक शख्स को मालूम था कि ऊंट किसका है तो दूसरा शख्स मकरो फरेब से काम ले रहा था। ऐसे में दोस्तों, मौला अली मुश्किल कुशा, दामाद पैगंबर, फातिह खैबर, फातिमा ज़ुहरा के शोहर हैदर कर्रार की आमद होती है। मौला अली की बारगाह में ये ऊंट का केस रखा जाता है। दोनों ही लोग अर्ज करते हैं, या अली, ये ऊंट हमारा है। दूसरा भी कहता है कि या अली, ये ऊंट हमारा है। अब मौला अली दोनों की बातों को सुनते हैं, ऊंट की तरफ देखते हैं और देखने के बाद ये कहते हैं कि सुनो, मुझे तो ये मालूम है कि ये ऊंट किसका है, लेकिन मुझे अफसोस इस बात की है कि तुम दोनों ही प्यारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कलमा पढ़ने वाले हो और एक ऊंट की खातिर झूठ बोल रहे हो। प्यारे दोस्तों, गौर करने का मकाम है कि हजरत अली, जिनके बारे में खुद प्यारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मिलता है कि अगर मैं इल्म का शहर हूं तो बाबे शहर अली है, यानी उस शहर का दरवाजा अली है। दोस्तों, हैदर कर्रार ने जब इतना कहा कि तुम लोग झूठ बोल रहे हो, तुम दोनों में से एक, इस बात को लेकर मैं तकलीफ में हूं, गुस्से में हूं कि तुम प्यारे आका की उम्मत होकर, कलमा पढ़ने वाला होकर तुम लोग झूठ कैसे बोल रहे हो, और अब मैं इसका फैसला नहीं करूंगा। और मौला अली वहां से आगे बढ़ने लगते, चलने लगते हैं। जैसे ही कुछ कदम हजरत अली ने बढ़ाया था कि एक शख्स दौड़ता हुआ जाता है और हैदर कर्रार के कदमों में गिर जाता है और गिर के कहता है कि या अली, या अली, या अली, ये ऊंट तो हमारा ही है और आप इस तरीके से न जाइए, आप इस तरीके से न जाइए, बल्कि हमारा फैसला कर दीजिए। ये ऊंट तो हमारा ही है, लेकिन मैं ये आपसे कहता हूँ कि इस ऊंट के कलेजे में, इस ऊंट के कलेजे में एक जख्म है। तो अगर आपको ये या किसी को ये लगता है कि मैं झूठा दावा कर रहा हूं कि ये ऊंट हमारा है, तो मैं ये कहता हूं कि इस ऊंट को आज ज़बह किया जाए और ज़बह करने के बाद इसके कलेजे को निकाला जाए और कलेजे को चीर कर देखा जाए, आपको वहां जख्म नजर आएगा। मौला अली उनसे ये कहते हैं कि अगर इस तरीके से तुम सच कह रहे हो और तुमको ये कैसे मालूम हुआ कि ऊंट के कलेजे के अंदर जख्म होगा, और अगर तुम्हारी बात को मानते हुए अगर ऊंट को ज़बह कर दिया जाए, कलेजा निकाल दिया जाए, तो ये ऊंट तो मर जाएगा, फिर तुम्हें हासिल क्या होगा? वो शख्स हैदर कर्रार के जमाने का था। वो शख्स कहता है कि या अली, बेशक हमारी ऊंट मर जाएगी, ऊंटनी का इंतकाल हो जाएगा, लेकिन कम से कम मेरी बात की सच्चाई तो सामने आ जाएगी, मेरी सच्चाई तो जाहिर हो जाएगी कि मैं जो दावा कर रहा हूं वो झूठा दावा नहीं कर रहा हूं। फिर क्या था दोस्तों, मौला अली छुरी मंगवाते हैं
اور اس کے بعد اس اونٹنی کو ذبح کر دیا جاتا ہے۔ ذبح کرنے کے بعد کہا جاتا ہے کہ فوراً اس کے چمڑے اتارے جائے، پھر اس کا چمڑا اتارا جاتا ہے، کلیجہ نکالا جاتا ہے، اور جب کلیجہ نکالا جاتا ہے دوستو تو اس کلیجے کو نکال کر جیسے ہی دو ٹکڑے کیا جاتا ہے، دیکھ کر سارے دنگ رہ جاتے ہیں کہ اس کلیجے کے اندر ایک زخم نہیں بلکہ کئی زخم تھے۔ پیارے دوستو، اس چیز کو جب دیکھنا تھا تو مولا علی مشکل کشا داماد پیمبر فاتح خیبر نے اس اونٹ کے مالک سے یہ کہا کہ یہ بتاؤ، تمہاری بات تو، تمہاری سچائی تو سامنے آ گئی، لیکن یہ بتاؤ کہ اونٹ کے کلیجے میں زخم تھا، تم کو کیسے پتا چلا؟ وہ اونٹ کا چرواہا، وہ اونٹ کا مالک کہتا ہے، یا علی، میں بچپن سے ہی اونٹ چروانے والا ہوں، میں بچپن سے ہی چرواہا ہوں، میں اونٹ پالتا ہوں۔ اور ایک بار کا واقعہ ہے کہ ایک میری اونٹنی نے ایک بچہ دیا تھا، اور بچہ دینے کے بعد وہ بچہ کچھ دنوں کے بعد وہ بیمار ہونے لگا۔ جب بیمار ہو گیا تو اس کے علاج کرایا، علاج سے وہ ٹھیک نہیں ہونے لگا۔ اب ایسا لگنے لگا کہ وہ دم توڑ دے گی وہ بچہ، تو میری ماں نے کہا کہ اس کو ذبح کر دو۔ پھر کیا تھا، میں نے چھری لیا، اور چھری لینے کے بعد اس بچے کو اسی جگہ پر ذبح کرنے لگا جہاں پر اس کی ماں کھڑی ہوئی تھی، کہ اتنے میں میرا باپ آ جاتا ہے اور کہتا ہے ایسا ظلم نہ کر، ایسا ظلم نہ کر۔ میں کہتا ہوں یہ ظلم کیسے ہے؟ یہ مرا جا رہا ہے تو میں ذبح کر رہا ہوں، یہ ظلم کیسے ہوا؟ میرے باپ مجھے کہتا ہے کہ بیٹے یہ ظلم ہی ہے، تم اس اونٹ کے بچے کو اس کی ماں کے سامنے ذبح کر رہے ہو، تم دیکھ نہیں رہے ہو کہ اونٹنی کے آنکھوں سے آنسو کی جگہ پر خون آنسو بن کر ٹپک رہا ہے۔ میں نے دیکھا تو صحیح میں اس اونٹنی کے آنکھ سے آنسو کی جگہ پر لہو ٹپک رہے تھے۔ میں نے کہا کہ کیا بچوں کا دکھ درد جانوروں کو بھی ہوتا ہے؟ باپ نے کہا ہاں، اور اسی واقعے کو میں نے دیکھنے کے بعد میں یہ سمجھ گیا تھا کہ اس کا کلیجہ بھی چھلنی ہو گیا ہوگا۔ پھر کیا تھا دوستو، مولا علی نے فوراً کہا کہ کوئی میرے حسین کو بلا کر لے آئے۔ مولا علی کے کہنے پر مولا حسین کو بلایا جاتا ہے۔ پھر حضرت علی مولا حسین کو اپنے کپڑے کو اٹھانے کے لیے کہتے ہیں، یعنی قمیض کو اٹھانے کہتے ہیں۔ جیسے ہی قمیض مولا حسین اٹھاتے ہیں، حضرت علی اپنے بیٹے کے سینے کو چومنے لگتے ہیں اور یہ کہتے ہیں، اے لوگو، ایک جانور کے سامنے جب اس کے ایک بچے کو ذبح کر دیا جائے تو اس کے بچے کا کلیجہ چھلنی ہو جاتا ہے، میرے حسین کے سامنے اس کے خاندان کے 71 لوگوں کو مارا جائے گا، ذبح کر دیا جائے گا۔ غور کرنے کا مقام ہے کہ اس وقت میرے حسین کے کلیجے کے عالم کیا ہوگا۔ اس وقت میں نہیں ہوں گا، لیکن آج جو چوم رہا ہوں اس کی ٹھنڈک